वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सबसे पहले आप सबको मेरा सलाम हो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम सब हुजूर की बारगाह में बैठे हैं और हुजूर का नात शरीफ का नजराना और उनकी मनक़बत और जो कुछ उनके बयानात सुन रहे हैं, लेकिन हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए क्या क्या नहीं किए और हम क्या कर रहे हैं आज उनके लिए। यहाँ तक कि अगर हम गौर करें कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ़ आवर हुई आपकी, तो देखा गया कि आपकी पैदाइश के फ़ौरन बाद आप सजदे में सर रखे हुए थे। जब उनकी वालिदा मोहतरमा ने सजदे से सर उठाकर देखा कि एक छोटा बच्चा, 1 मिनट का बच्चा वो क्या कह रहा है, तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान लबहा हिल रहे थे और उनके जब कान लगाकर देखा गया कि क्या कह रहे हैं, 1 मिनट का बच्चा कहीं बात करता है। लेकिन 1 मिनट के हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ आवर होने के बाद जब सुना गया तो हुजूर कह रहे थे, रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती, ऐ अल्लाह मेरी उम्मत को बख्श दे, ऐ अल्लाह मेरी उम्मतों को बख्श दे। और वही मामला हुआ उस दिन जिस दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का 63 बरस की उम्र में विसाल मुबारक हुआ। वो आप अल्लाह से जा मिले, बज़ाहिर दुनिया से पर्दा फरमाए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत अली करमुल्लाह वजही रहमतुल्लाह अलैह आप और एक दूसरे सहाबी दोनों मिलकर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कब्र अनवर में उतार रहे थे और कफन मुबारक सर से लपेटा हुआ था। तो उस वक्त भी तमाम लोगों की आंखों से भी आंसू जारी थे और कुछ खुशी के आसार भी थे कि अब हुजूर हमारे और करीब हो गए, अब रूहानियत से भी करीब हो गए। और उसके बाद सोचा हज़रत अली करमुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बज़ाहिरी दुनिया में जो चलते फिरते हम देख रहे थे, अब कल के बाद चूँकि रूहानियत से मुलाकात होगी, लेकिन अब हुजूर का चेहरा अक़दस जो आमने सामने तकते थे वो नहीं तक सकेंगे। तो एक बार ज़रा हुजूर के चेहरे से कपड़े को हटाकर देख लूँ, आखिरी ज़ियारत कर लूँ। तो कब्र अनवर में उतरने के बाद हज़रत अली करमुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुजूर के कफन मुबारक से जब ऐसे सर से जब कफन उठाकर देखा तो लब हाय मुबारक उस वक्त भी हिल रहे थे। तो हुजूर के जो लब हिल रहे थे तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपनी कान को हुजूर के होठ मुबारक के पास सामने किया तो उस वक्त ये आवाज़ सुना, कह रहे थे, रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती, रब्बे हबली उम्मती, ऐ अल्लाह मेरे उम्मती को बख्श दे, ऐ अल्लाह मेरे उम्मतों को बख्श दे। आप ज़रा गौर करें कि हुजूर हर वक्त पैदाइश से आज बज़ाहिर दुनिया में तशरीफ़ फरमा हुए और बज़ाहिर दुनिया से कुछ फरमाने तक हुजूर का यही कहना रहा कि रब्बे हबली उम्मती, अल्लाह मेरे उम्मतियों को बख्श दे। हम हुजूर के लिए कुछ भी नहीं कर सकते तो कम से कम इतना ज़रूर कर लें कि हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर कम से कम दरूद पाक का नजराना पेश करें, हुजूर को अपने से करीब करें और हुजूर की अपनी मोहब्बतों से करीब करें। हुजूर हमें हर वक्त देख रहे हैं, हर वक्त सुन रहे हैं, हमारे दिल की बातों को जान रहे हैं, हमारे दिल की बातों को सुन रहे हैं। उन हुजूर उनकी बात कर रहे हैं जिनका कभी साया नहीं बनता। वो हम उस हस्ती की बात कर रहे हैं जिनका कभी किसी ने परछाई बनता हो नहीं देखा। हुजूर हम जैसे नहीं, नौज़ुबिल्लाह, हम तो बसर हैं, हम तो इंसान हैं, हम तो मिट्टी के पुतला हैं। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तख्लीक हुई वो भी इस ज़मीन की मिट्टी से नहीं हुई, वो जन्नत की मिट्टी से हुई। इसका एक तफसीर, एक डिटेल है। तो हम हुजूर के किसी भी एंगल से, किसी भी तरह से बराबर नहीं हो सकते। हुजूर के स्किन भी जो चमड़े होते हैं वो भी हम जैसे नहीं थे। हुजूर के आँख, नाक, कान, जुल्फ की बात तो दूर की बात है, रूह की बात तो दूर की बात है। हुजूर के जो ऊपरी चमड़े जो होते थे, जो खाल होते हैं इंसान के, वो भी हमारे जैसे नहीं थे। इसलिए कि हमें जो पैदा किया गया है वो दुनिया की मिट्टी से पैदा किया गया है, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खाल मुबारक बने गए थे वो भी जन्नत की मिट्टी से बन गए। तो हुजूर हम जैसे हो ही नहीं सकते। हुजूर तो लिबास बसर में आए सिर्फ हमें तालीम देने के लिए। हज़रत अली करमुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीगर सहाबे कराम जो हुजूर से इतनी मोहब्बत करते थे, वो हुजूर की असल को कुछ न कुछ तो जानते थे, तभी हुजूर से ऐसी मोहब्बत किया करते थे। यहाँ तक कि हुजूर के
गुस्ल मुबारक का पानी भी कभी गिरने नहीं देते। हुजूर जब कुल्ला करते उसको भी उठा के रख लेते। हुजूर के जब पसीने निकलते, आपकी पसीने की खुशबू जो थी वो मुश्क और जाफरान की अतर सी जैसी खुशबू थी, उस पसीने को भी कभी गिरने नहीं देते, उसको भी उठा कर रख लेते, पोंछ कर किसी बोतल में भर लेते और उसको अतर की तरह इस्तेमाल किया करते थे। वो सब हस्ती वो सब थे जो साहब कराम हुजूर की सिफत को, हुजूर की हकीकत का कुछ ज़र्रा तो ज़रूर जान लिए थे इस वजह से। अब देखें, वही अली हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कब्र अनवर में हुजूर को उतार रहे थे और ये कहते हुए सुने हैं कि रब हबली उम्मती, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई भी हैं और हुजूर पाक के दामाद भी हैं और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चौथे खलीफा भी हैं। तो ये हज़रत अली करमुल्लाह वजही रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हम इन पर डिटेल पे नहीं जाते, हमको गौस पाक की बातें करनी है तो हम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से शुरू करते हैं कि हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने विसाल के वक्त, अपने पर्दा फरमाने के वक्त अपना एक झुब्बा जो वो पहनते थे, वो झुब्बा और अपना जाय नमाज, दो चीज़ें, क्या क्या, झुब्बा और जाय नमाज, दो चीज़ें अपनी उठाई और अपने बेटे इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अता किया और कहने लगे कि बेटा इस दोनों चीज़ को तुम रख लो और इसको अच्छे से हिफाजत से रख लो। तो हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अब्बा जान, ये जो झुब्बा मुबारक है और ये जाय नमाज मुबारक है, क्या ये मेरे हो गए, ये मेरे हैं? तो कहने लगे बेटा ये चीज़ तुम अपने बेटे को अता कर देना। तो कहने लगे कि ठीक है, मेरे बेटे ज़ैनुल आबिदीन को दे दूँगा। तो कहते हैं कि ये बता दें अब्बा जान कि क्या ये जो झुब्बा मुबारक और जाय नमाज है, क्या ये मेरे बेटे ज़ैनुल आबिदीन के हो गए? तो कहने लगे नहीं, ज़ैनुल आबिदीन से कहना कि वो अपने बेटे को दे दे, फिर उससे कहना वो अपने बेटे को दे दे। तो कहते हैं कि कहाँ, कब तक कहूँगा? इमाम ज़ैनुल आबिदीन के बाद अब इमाम बाकर, इमाम जाफ़र, ये तो सिलसिला चलता आया है। तो कहते हैं ठीक है, मैं अपने पोते के पोते को दे दूँगा। उनका हुआ? कहा कि नहीं, ये उनको कहना कि वो अपने बेटे को दे दे। कहा कि हुजूर ये तो बता दें अब्बा हुजूर कि मैं कहाँ तक ये बात करूँ, ताकि एक सिलसिले में अगर अपने बेटे को कहूँगा कि तुम अपने बेटे को देना, तो ये कब तक देता रहना? तो कहने लगे हज़रत अली करमुल्लाह वजही रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि हाँ बेटे, तो ये चीज़ मेरा झुब्बा और जाय नमाज उस वक्त तक देते रहना जब तक कि मेरा बेटा शेख अब्दुल कादिर जिलानी बगदाद में नहीं पैदा होंगे। वो गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अबू मोहम्मद अब्दुल मुहीउद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी गौस आज़म गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का नाम मुबारक है। और ये सिस्टम चलता गया और वो आया कहाँ? हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास, वही झुब्बा और वही जाय नमाज। तो ये चलता रहा सिस्टम। अब देखिए वो गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का आलम क्या था कि बचपने का उम्र था, बचपन में खेल रहे थे बच्चों के साथ। आपने सुना है ना बारहा कि उनका खेल क्या क्या हुआ करता था। एक खेल तो ये था कि कहते थे बच्चों से कि देखो बच्चों, तुम लोग जिद करते हो खेलने को, अगर तो ठीक है मैं खेलूँगा, लेकिन एक शर्त है कि खेल का सिस्टम ऐसा होना चाहिए। सभी बच्चे कहते कि हाँ ठीक है, मैं तैयार हूँ आपके साथ खेलने के लिए। तो गौस पाक फरमाते ठीक है बच्चे मैं खेलूँगा, लेकिन मैं कहूँगा ला इलाहा इल्लल्लाह कहकर मैं दौड़ूँगा, मैं कहूँगा ला इलाहा इल्लल्लाह दौड़ता हुआ, तो तुम सब पीछे पीछे दौड़ना, कहना मोहम्मद रसूलुल्लाह कहकर दौड़ना। तो ये गौस पाक का खेल हुआ करता था। तो गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ऐसे खेलते और खेल में एक बार क्या हुआ कि खेलते खेलते वो जो बड़ा सा इलाका था, ग्राउंड था, उससे बाहर निकल गए, यानी शहर से बाहर निकल गए। अब जब खेलते खेलते शहर से बाहर निकल गए तो कहाँ पहुँचे? रोड की तरफ पहुँच गए। रोड, गली पार होकर रोड आ गया। वो तो पहले ज़माने में तो कच्चे का ही रोड हुआ करता था। तो रोड की तरफ पहुंच गए और जो बच्चे पीछे पीछे घूम रहे थे, दौड़ रहे थे मोहम्मद रसूलुल्लाह बोलते हुए, तो सबकी नज़र पड़ी रोड पर एक डोली जाती हुई। डोली आपने देखा है ना, दुल्हन को पहले ज़माने में ना डोली में लेके जाते थे, ऐसे 4 लोग पकड़ के, उसका बीच में से लकड़ी से बना होता था, उसमें दुल्हन रहती थी। तो उस वैसे डोली में लेके जा रहे थे। तो दीगर बच्चों ने थोड़ा सा, बच्चों की थोड़ा होती है तो क्या है, कौन चीज़ कैसा है, तो कहते हैं अब्दुल कादिर देखो ना उसमें क्या जा रहा है। कहते हैं ठीक है छोड़ो, कुछ भी जा रहा है। कहते नहीं देखिए ज़रा पता कीजिए उसमें क्या जा रहा है। बच्चों ने सब ने मिलकर कहा। तो हुज़ूर गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और दीगर बच्चे भी आए, कहने लगे
کہ آپ لوگ اس میں کیا لے کے جا رہے ہیں. بچوں کا تھوڑا کھیل ہوتا ہے نا, کچھ عجوبہ سا چیز دیکھا. اب چھوٹے بچے ہیں 3-4 سال کے, ان کو پتہ نہیں دلہن جاتی ہے سے, تو پوچھتے ہیں اس میں کیا جا رہا ہے. تو وہ جو جا رہے تھے لے کر کے ڈولی والے, انہوں نے کہا کہ ارے تم کو اس سے کیا مطلب ہے, کچھ بھی جا رہا ہے. تو پھر بچے جو ہیں کہ ضد کرنے لگے. تو حضور غوث پاک کو یہ سب آگے کرتے ہیں کہ آپ نے پوچھیے. تو پھر جا کے پوچھتے ہیں کہ جب بتائیے اس میں کیا جا رہا ہے, اس میں کیا لے کے جا رہے ہیں. تو لاسٹ میں وہ لوگ جو تھے بیٹھے, جو پکڑے ہوئے تھے ڈولی کا لکڑی کو, کہا کہ نہیں کچھ نہیں جا رہا ہے. تو انہوں نے کہا نہیں بتائیے نا اس میں کیا لے کے جا رہے ہیں, آپ بتا تو دیں کہ اس میں کیا لے کے جا رہے ہیں. کہا کہ کہہ دیا نا تم کو, جاؤ یہاں سے, کچھ نہیں لے کے جا رہے ہیں. تو غوث پاک نے فرمایا جب کچھ نہیں لے کے جا رہے ہیں, اب چہرے پر جلال آ گیا. کہا کہ کچھ نہیں لے کے جا رہے ہیں, اگر کچھ نہیں لے کے جا رہے ہیں تو ٹھیک ہے آپ کچھ نہیں لے کے جا رہے ہیں. آپ کے کچھ نہیں لے کے جا رہے ہیں تو ٹھیک ہے آپ کچھ نہیں لے کے جا رہے ہیں. اب ہوا معاملہ یہ کہ اب اپنے پھر لوگ چلے گئے, اب بچے بھی چلے گئے, اپنے بستی علاقے میں چلے گئے. اب یہ ڈولی والے لوگ اب برات لے کے جہاں پہنچے, اب برات لے کے پہنچتے ہیں تو عورتیں کیا کرتی ہیں, جہاں پہ برات پہنچتی ہے, جہاں پہ مطلب لڑکی جب جاتی ہے گھر مطلب سسرال, تو کیا ہوتا ہے اس وقت لوگ اپنا گانا وانا ہوتا ہے, بہت سا الگ الگ علاقے میں لوگ عورتیں گانا گاتی ہیں. تو اس میں گانا وانا سب شروع ہو گیا, گانا گانے لگی. اب کوئی آیا ڈولی پہ, اب لڑکی کو تھوڑا سا رسم وسم کرنے, جب ایسے ڈولی کا کپڑا ہٹایا تو لڑکی نہیں. سبحان اللہ تو بول رہے ہیں, کہا نا کہ کچھ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے. تو اب جب کپڑا ہٹایا تو اس میں کوئی لڑکی نہیں ہے, ڈولی خالی ہے. اب یہ لوگ جو ہے کہ گھر والے لوگ جو ہیں وہ سیدھا کسی کو ڈولی جو لے کر آ رہے تھے اسی پر برس پڑے کہ تم لوگ کیا ڈرامہ کر کے رکھا ہے, لڑکی کہاں گئی, لڑکی کہاں گئی. بات ایسی ہوئی کہ لڑکی کہاں گئی اس میں. اب کوئی کچھ بتا ہی نہیں پا رہا کہ نہیں ہم تو لڑکی لائے ہیں, اس میں لڑکی ڈولی میں بیٹھی ہے, ہم لوگ لے کر کے آئے ہیں, ہم لوگ پکڑ کر کے لائے, اٹھا کے لائے ہیں, لڑکی تھی اس میں. تو کہا کہ پھر ہوا کیا تمہارے ساتھ. کہا کہ کچھ تو نہیں ہوا, لیکن ہاں راستے میں کوئی چور آیا تھا, کوئی ملا تھا, کچھ ہوا تھا. اس میں لوگوں نے یاد کیا, کہا نہیں کوئی چور نہیں آیا, کوئی تو ملا نہیں. ہاں ایک بات یہ تھی کہ راستے میں کچھ بچوں نے کہا کیا ہے تو ہم لوگوں نے نہیں بتایا, لیکن ایک بچہ تھوڑا سا ضد کر گیا, اس نے کہا کہ کیا ہے, تو میں نے کہا کچھ نہیں ہے. لیکن اس نے بچے نے کہا کہ ٹھیک ہے کچھ نہیں ہے تو کچھ نہیں ہے, یہ بات اس نے کہا ہے. تو کہا کہ ذرا پتہ کرو کون ہے. جب یہ لوگ پتہ کرتے ہیں, واپس آتے ہیں, لوٹتے ہیں راستے سے, تو پتہ چلتا ہے کہ جو بچہ تھا وہ کون ہے. پتہ چلتا ہے کہ وہ بچے جو ہیں وہ کسی اعلیٰ خاندان کے ہیں, اور مطلب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے سے ہیں, سادات میں سے ہیں, اور ان کا نام ہے عبد القادر نام ہے. تو جلدی سے اب بچے کوئی غلطی کرتے ہیں تو کس کو پکڑتے ہیں. آپ کے بچے بدمعاشی کریں گے تو آپ کے کوئی باہر میں کوئی بچے بدمعاشی کرتے ہیں تو کس کا, سیدھا ماں باپ کو پکڑے جاتے ہیں نا, یا جو بھی گارجین ہوتے ہیں. تو اب یہ لوگ کیا کیے کہ ڈولی والے لوگ جو تھے یہ لوگ سیدھا آئے اور حضور غوث پاک کے نانا محترم حضرت سومئی رحمۃ اللہ علیہ, جو کہ وہ بھی کامل ولی ہیں, تو ان کی بارگاہ میں سیب کا واقعہ آپ نے سنا ہے نا. تو ان کے ساتھ ہوا تھا, جو انہی کا باپ تھا وہ حضرت سومئی رحمۃ اللہ علیہ. تو ان کے بارگاہ میں پہنچتے ہیں, کہتے ہیں کہ حضرت دیکھیں آپ کا جو نواسا ہے نا عبد القادر, اس نے ڈولی سے لڑکی کو غائب کر دیا ہے. اب اس کی سمجھ میں جو آئے تو کہا کہ ڈولی سے لڑکی کو غائب کر دیا. تو انہوں نے کہا ارے بچہ ہے چھوٹا اتنا ہے, اس نے کیا کر دیا. کہا کہ اس نے ایسا بول دیا اور ڈولی سے لڑکی غائب ہو گئی ہے. تو حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو نانا محترم ہے سومئی رحمۃ اللہ علیہ, کہتے ہیں عبد القادر کہاں ہو, عبد القادر کہاں ہو, آواز دیتے ہیں. یہ دور سے سن لیتے ہیں, اور ان کا ڈر سے حالت بھی خراب ہے کہ یہ لوگ, ان لوگوں نے شکایت کی ہے نانا جان کو. تو اب دیکھتے ہیں نانا جان جو ہے چھڑی اٹھاتے ہیں, کہتے ہیں عبد القادر مجھے پتہ ہے کہ تو ولیوں کا سردار ہوگا, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ جہاں پر جو چاہے کر دے. اب وہ کیا کریں, ان کے دل میں خیال آتی, اللہ خود کرتا تھا. تو کہتے ہیں کہ چھڑی اٹھاتے ہیں, کہتے ہیں عبد القادر تو کہاں ہے. اب وہ پیچھے ہٹنے لگتے ہیں, تو ان کے پیچھے جو ہے سومئی رحمۃ اللہ علیہ دوڑتے ہیں. اب وہ جیسے ہی آگے بڑھے تو غوث پاک وہاں سے دوڑنا لگتے ہیں, بھاگنے لگتے ہیں. اب بچے ہیں تو بھاگنے لگتے ہیں, جو بھاگنے لگتے ہیں تو بھاگتے بھاگتے قبرستان کی طرف دوڑ جاتے ہیں. اور جب قبرستان کی طرف دوڑتے ہیں تو قبر والے بھی چونکہ دیکھ رہے ہیں کہ غوث پاک کی ہستی آ رہی ہے, اتنی بڑی ہستی آ رہی ہے. تو قبر والے میں جو نیکوکار تھے, جن کو اللہ نے کچھ عطا کیا ہے کہ وہ دنیا سے جا کر کے بھی وہ زندے ہیں, اس میں سے چند لوگوں نے قبر سے جھانک جھانک کر دیکھنا شروع کر دیا. تو قبر سے اللہ نے انہیں وہ صلاحیت دے دی, غوث پاک سے محبت رکھنے والے تھے, تو قبر سے جھانک جھانک کر کے دیکھنے لگے. تو حضور غوث پاک قبر میں
कब्रिस्तान में दौड़ते हुए कहते हैं, ए कब्र वालों दौड़ते क्यों हो, देखते क्यों हो, अरे नाना आ रहे हैं, तुम लोग भी दौड़ के भागो, नाना आ रहे हैं दौड़ कर भागो। तो अब ये जो हुआ ना, ये जो कहना था हुजूर गौस पाक का, ये सुनते ही कब्र वाले के चंद लोग जिन्होंने कब्र से झांक कर गौस पाक की ज़ियारत कर रहे थे, वो तमाम के तमाम लोग भी कब्र से दौड़कर भागना शुरू कर दिए। और जब हज़रत सोमई रहमतुल्लाह अलैह ने ये वाक़या देखा तो छड़ी लेकर रुक गए, कहने लगे, ऐ अल्लाह, मेरा अब्दुल कादिर को तू कैसा बनाया है, इसका मुझे भी समझ से बाहर है, उसका मकाम को तूने क्या दिया है मौला, तेरा शुक्र है कि मेरी भी समझ से बाहर है। तो ये है हुजूर गौस आज़म गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के जिनके की बात क्या बयान की जाए, वलियों के सरदार हैं। तो हज़रत क्या हुआ था, हज़रत सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह, ये चिश्तिया सिलसिला के एक ग्रुप का नाम है। तो ये हज़रत सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह के चंद मुरीद और हुजूर गौस पाक के चंद मुरीद कहीं पर एक जगह ट्रेन में सफ़र कर रहे थे। तो हर इंसान को ये फ़र्ज़ बनता है कि अपने पीर की तारीफ़ करे, अपने पीर की बात करे, जहाँ रहे अपने पीर का ही जिक्र करे। तो है सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह के जो मुरीद थे वो अपने पीर की बात कर रहे थे, क्योंकि मुरीद हैं उनके, तो अपने पीर साहब की बात कर रहे हैं। तो कादरिया सिलसिला में जो थे, जो उनके मुरीद थे गौस पाक के, वो भी अपने पीर की बात कर रहे हैं। तो जैसे ही गौस पाक के जो मुरीद थे उन लोग कहने लगे कि आपको पता है, आपस में सब बात कर रहे हैं कि हुजूर गौस आज़म गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया है कि कदम ही हाज़िही अला रक़बतिही कुल्ली वली अल्लाह, मेरा ये कदम तमाम वली अल्लाह की गर्दनों पर है। ये बात हुजूर गौस पाक ने फरमाया है। तो सब ने कहा कि हाँ ये बात तो है। तो अब ये लोग बहुत खुश होने लगे, कादिर सिलसिला के जो मुरीद थे, कि हमारे गौस पाक का क्या मुकाम है। तो जैसे ये बात सुनने लगे ना, तो बात हो रही थी, तो यहाँ हज़रत सुलेमान तौनसवी के जो मुरीद थे रहमतुल्लाह अलैह, उन्होंने कहा कि क्या हुआ, आपने क्या कहा? कहा कि मेरे जो पीर हैं उनका कदम तमाम औलिया अल्लाह की गर्दन पर है। तो ये बात जैसे ही सुना है तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों ने कहा कि अरे तुम लोग ऐसा होगा और सब पर, लेकिन मेरे पीर तो बहुत आला है, मेरे पीर के कंधे पर हुजूर गौस पाक का कदम नहीं है, इसलिए कि मेरे पीर का मुकाम बहुत है। तो उन्होंने कहा नहीं ऐसा मत बोलिए, ऐसा नहीं होता है, जितने वली हैं कोई अगर दुनिया में, तो उनके कंधे पर हुजूर गौस पाक का कदम है, इसलिए कि गौस पाक ने ये बात कह दिया है। तो उन्होंने कहा नहीं सबका होगा, लेकिन मेरे पीर के साथ ऐसा नहीं है। कहा ठीक है, तब ये गौस पाक से पूछ लीजिएगा आप। तो ये बात चली। अब ये लोग अपने अपने मुकाम से उतरने वाले थे, तो इन लोगों ने नहीं उतरा और इन लोग अब साथ में ही सब निकल गए बगदाद। जब गौस पाक की बारगाह में पहुँचे तो है सुलेमान तौनसवी के भी 3-4 मुरीद और गौस पाक के भी 3-4 मुरीद सब वहाँ पे पहुँचे, बैठ गए। बैठने के बाद जब बात हुई तो कहने लगे कि हुजूर आपने ये बात इरशाद फरमाया था, लेकिन ये सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद जो हैं ये लोग ऐसा कह रहे हैं। सॉरी, हम यहाँ से एक बात छूट गया कि गौस पाक की बारगाह में नहीं पहुँचे थे, ये हज़रत सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में पहुँचे थे सब, कि ये जरा पूछ लें, पता कर लें कि क्या है। तो जब वहाँ पे पहुँचे हज़रत सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में, कहने लगे कि आपके जो मुरीद हैं, हज़रत जो आपके मुरीद हैं वो कहते हैं कि मेरे पीर के कंधे पर गौस पाक का कदम नहीं है और सब वली के कंधे पर होगा, मेरे पीर के कंधे पर नहीं है। तो है सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी आँख उनके जलाल में आ गए, उनकी आँख मुबारक लाल हो गए और अपने मुरीदों से गुस्सा हुए और कहने लगे, ऐ मेरे मुरीद, तुम इसका मतलब मुझे वली नहीं मानते, अगर तुम मुझे वली समझते तो तुम ये ज़रूर मानते कि मेरे कंधे पर गौस पाक का कदम है, इसलिए कि कोई उस वक्त तक वली हो ही नहीं सकता है जब तक कि गौस पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अपना कंधा मुबारक सौंप दे, यानी कि गौस पाक का जब कदम पड़ जाए तभी वो वली हो सकते हैं। जब ये बात सुना तो फिर है सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों ने फिर अपने पीर व मुर्शिद से माफ़ी तलब की और फिर उन्होंने माफ़ फरमा दिया। यही हज़रत सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह का एक वाक़या है कि उनके चंद मुरीदीन थे, बहुत सारे मुरीद हैं, उसी मुरीदों में से एक मुरीद हैं। हर दौर में अलग अलग उनके बहुत हज़ारों की तादाद में मुरीद थे, बहुत सारे मुरीद थे उनके भी। तो क्या हुआ कि एक उसी में से मुरीद में से एक का बच्चा गुम हो गया। आपने बार बार सुना है, एक बच्चा गुम हो गया, लेकिन ये कौन है? ये सुलेमान तौनसवी रहमतुल्लाह अलैह के एक मुरीद है, तो वो भी बहुत ख़ास मुरीद है। तो उनका एक बच्चा गुम हो गया, 2 साल की उम्र में लगभग गुम हुआ होगा, और उसके बाद गुम होने के बाद कई दिन तक
जब अपने पीर साहब से पूछते कि हुजूर मेरा बच्चा गुम हो गया है, क्या करें कैसे करें, तो कहे कि ठीक है, जब अल्लाह चाहेगा तो आ जाएगा। ऐसे ही करते करते वक्त गुज़रता गया। उसके बाद जब वक्त गुज़रता गया तो उनकी अहलिया जो थी, ऐसे बहुत कई साल गुजर गए, लगभग 18 साल 20 साल गुजर गया। जब उनकी अहलिया से बात होती है, अहलिया बहुत गुस्सा होती है, कहती हैं कि आप कहते हैं कि पीर साहब बोले हैं कि जब अल्लाह चाहेगा तो आ जाएगा, आज हम अपने बच्चे के लिए इतना परेशान हैं। माँ का दिल तो थोड़ा कमज़ोर होता है ऐसे भी, और थोड़ा घबरा जाती हैं। तो बहुत साल हो गए, 18 साल 20 साल गुजर गए। आप कहते हैं, हम इसको शॉर्ट में कर दे रहे हैं ताकि आपको वाक़या सुना हुआ है शायद, लेकिन मेन मकसद बताना मकसद है। तो वो बच्चा जो है कि अभी तक नहीं आया, 18 साल हो गए, मेरे बाल सर के सफ़ेद हो रहे हैं बच्चे के इंतज़ार करते करते, आप ये तो बताएं कि मेरा बच्चा कब आएगा। तो कहते हैं कि थोड़ा सा अनाप शनाप भी बोल देती हैं, कहती है कि आप आज के बाद से पीर साहब का नाम मत लीजिए, वो सब पीर कुछ नहीं होता है, वो सब बेकार बात है। अगर आप इतने कामिल पीर होते हैं तो क्या उनकी दुआ से मेरा बच्चा नहीं वापस आ जाता। इस तरह से बातें कर देती हैं। तो इनके शौहर जो थे बहुत अक़ीदतमंद थे, इनको बहुत बुरा लगता है कि अरे अरे पीर यदुल्लाह फ़ौक़ अयदीहिम, पीर का हुक्म तो अल्लाह का हुक्म है, कुरान में लिखा हुआ है, पीर का हर हुक्म को मानना अल्लाह का हुक्म है, और जब उनका हुक्म है कि जब अल्लाह चाहेगा तो आ जाएगा, तो हम इसमें कैसे तोड़ फोड़ कर सकते हैं। बड़ी परेशानी होती है, बहुत घबराहट होती है, दिल को बेचैनी होती है। तो जो बेचैनी होती है मुरीद को, तो क्या करता है, कोई भी मुरीद अपने पीर की बारगाह में जाता है, तो वो सीधा चले जाते हैं अपने पीर की बारगाह में पहुँचते हैं। और इनका जो काम था एक तरह का, इनका नाई का काम था। मतलब नाई का काम मतलब कि नौवा जो होते हैं ना, वो मन जाति से वो थे और मुरीद थे खैर, तो नाई का काम था। तो जैसे ही देखते हैं सुलेमान तौसी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं, अरे बेटे अच्छा तुम आ गए तो अच्छा है, देखो ना मुझे कब से था थोड़ा सा ये फिनिशिंग करानी थी, दाढ़ी के सर के बाल, दाढ़ी के बाल, ये सब करवानी थी। तो कहते हैं ठीक है हुजूर करते हैं। तो जल्दी से अपना जो भी चीज़ था अपना अस्तूरा लेके स्टार्ट हो जाते हैं उनका काम सर पे। तो कहते हैं कि पूरे सर के बाल छीलने लगते हैं, पूरा मैंने बेलचट जैसा होता है ना उस तरह से छीलना शुरू करते हैं, बाल छीलने लगते हैं। तो अब उनको तो बेचैनी थी, और तो बेचैनी में ना घर से निकले थे कि बीवी ऐसा बोल दी है पीर मुर्शिद के बारे में। अब जब वो बेचैनी में जब सर के बाल छील रहे हैं ना, तो सर देखिए, सर के बाल पर अगर कोई आंसू गिरेगा तो पता नहीं चलेगा अगला को, लेकिन जब छीला हुआ बाल पे गिरता है तो पता चलता है कुछ भीगा। हम आम इंसान की बात कर रहे हो, तो अल्लाह वाले हैं। तो जैसे ही उनके छिले हुए बाल पर इनके अटप से आंसू गिरे, घबराहट से रोए, या अल्लाह ऐसा दिन आ गया कि मेरे पीर और मुर्शिद, जिसको अल्लाह ने कहा है कि उसका हुक्म, पीर का हुक्म अल्लाह का हुक्म है, आज मेरी बीवी ऐसे बोल दी पीर और मुर्शिद के बारे में। इतना तकलीफ़ उनको हुआ। ये तो दुनिया का रिश्ता था मेरा बेटा, लेकिन ये तो दीन का रिश्ता है पीर और मुर्शिद। और इस पर कुछ बात हुई तो तकलीफ़ के मारे उनके आंसू एक बूंदा टप से जो जैसे ही गिरे उनके सर पर गिरना था कि वो फट से ऐसे सर को उठाते हैं, कहते हैं बेटे क्या हुआ, क्यों रो रहे हो, तुम्हारे सर के आंसू लगता है, या कोई पानी जैसा गिरा। कहते हैं हुजूर हाँ, एक तो बात कुछ परेशानी वाली हो गई थी। कहते हैं कि क्या परेशानी बताओ ज़रा। कहते हैं कि हुजूर क्या बताऊं, मेरी अहलिया जो है गुस्ताखी कर दी हुजूर, आप माफ़ करें, लेकिन ऐसी ऐसी बात उसने कह दी और मुझे बर्दाश्त नहीं हुआ। आज मुझे वही याद आ रहा है तो मैं इसीलिए आंसू निकल गए। कहा कि उसने क्या कहा। उसने कहा कि हुजूर ऐसी ऐसी बात कही। वो क्या चाहती है, पीर साहब पूछते हैं वो क्या चाहती है। वो चाहती है कि बेटा अभी तक नहीं आया है और आप कह रहे हैं कि मैंने अल्लाह चाहेगा तो आ जाएगा। अब चूँकि अब देखिए बाल अभी छिली हुई है, बाल अभी इतना छिलाया है, एक साइड का छिलाया है। अभी इसी पर कहते हैं ठीक है अब तू घर जा, तेरा बेटा आ जाएगा, अब तू घर जा, तेरा बेटा आ जाएगा। तो अब ये सोचते हैं करे हुजूर अभी तो आधे ही बाल छिले, इसको पूरा छिल लेते हैं पहले। तो कहा कि नहीं अब रुकने का नहीं वक्त है, तो सीधा घर चला जा। अब वो सीधा घर चले जाते हैं और घर जब पहुँचते हैं देखते हैं बस्ती में बड़ा भीड़ भाड़ लगा हुआ है। और सभी लोग जो बस्ती में लोग थे वो कहते हैं मुबारक हो आपका बेटा आ गया, आपका बेटा आ गया, आपका बेटा घर में आ गया। ये सभी बातों को सुनते हैं और उनको एक कपकपी सी तारी हो जाती है, रोंगटा गनगनाने लगता है। अरे पीर साहब ने कहा है, बीवी ने ऐसा कहा, पीर साहब ने ये कहा, सारे बात दिमाग में घूमते हैं। जलाली की कैफियत में एक मतलब क्या बोलते हैं उसको, बेचैनी में खुशी के मारे वो घर पहुँच रहे हैं। देखते हैं कि आंगन में खटिया पर बैठा हुआ है उनका बेटा, और बेटा बैठा हुआ है। बेटा कह रहा है, बेटा को देखता है जैसे ही तो एक दूसरे को 20 साल का लगभग नौजवान, 18 साल हो गया था, 2 साल में बेटा गुम हुआ था। बेटा नौजवान है और एकदम बड़ा हो चुका है। तो बेटे को सीने से लगाते हैं, कहते हैं, और दोनों रोने लगते हैं मिल करके। कहते हैं बेटा तू ये तो बता कि तू कहाँ था इतने दिन से,
تیری ماں اتنا پریشان، سبھی لوگ اتنے پریشان، ماں تو رو رو کے اس کا حالت برا اور خوش ہو کے اس کا حالت برا کچھ پوچھ نہیں پا رہی تھی. لیکن باپ نے پوچھا بیٹا تو بتا کہ تو تھا کہاں؟ اس نے بیٹے نے کہا کہ میں کیا بتاؤں، میں پتہ نہیں کچھ سال تو مجھے پتہ ہی نہیں میں کہاں تھا، کس کے پاس تھا، لیکن ایک پنجابی کے گھر میں رہا کرتا تھا. اس کی جانور کے گائے بکری یہ سب چرایا کرتا تھا، اونٹ گھوڑے تھے چراتا تھا. اس نے مجھ سے یہ بتایا تھا اس پنجابی نے کہ میں تمہیں کسی سے خرید کر لایا ہوں اور تمہیں اب یہیں پہ رہنا ہے. اور اس نے یہ بھی بتایا تھا کہ تم مسلمان گھر سے ہو، مسلمان گھر کے بچے ہو، لیکن میں نے تمہیں خرید لیا ہے اور تمہیں اب میرے ہی پاس رہنا ہے. تو میں اس کے گائے بکری گھوڑے یہ سب میں اس کا دیکھ ریکھ کرتا تھا، ان کے گھوڑوں کو چراتا تھا. تو کہا کہ تو پھر آج تم کیسے آ گیا؟ اس نے کہا ہوا ایسے کہ میرا مالک جو تھا نا پنجابی، وہ اس نے کہا کہ میں کپڑے پہننے گھر میں جا رہا ہوں اور گھوڑے کی لگام پکڑ کر اس نے میرے ہاتھ میں دے دی اور کہا کہ تم دروازے پر جاؤ، وہاں پہ رکو اور میں آتا ہوں تو دروازے کھولتا ہوں، پھر ہم لوگ ساتھ میں نکلیں گے. گھوڑے لے کر وہ بھی کہا کہ میں بھی ساتھ چلوں گا. تو اتنا ہی ہوا تھا جب تک کہ میں اسی گھوڑے کو لے کر کھڑا تھا کہ اچانک مجھے ایک ایسا جھٹکا جیسا لگا کہ ایک بزرگ نے کوئی آ کے کھڑے ہو گئے میرے پاس، ایک بزرگ کوئی کھڑے ہو گئے اور مجھے اٹھایا اور میری لگا کہ آنکھ بند ہو گئی اور دوسرے لمحے میں آیا تو میں یہاں گھر پہ پہنچا. تو کہا کہ ارے ایسا ہو گیا تمہارے ساتھ، اتنا سال 18 سال میں نہیں ہوا بیٹے، آج ہی ہوا، ابھی ہوا؟ کہا کہ ہاں بس ابھی آدھے گھنٹے پہلے کی بات ہے. کہا کہ اچھا بیٹے یہ بتاؤ تم اس بزرگ کو پہچانتے ہو؟ کہا کہ نہیں پہچانتا تو نہیں ہوں. تو کہا کہ یہ بتاؤ تم اس کو پہچان لو گے؟ کہا کہ میں اسے دیکھوں تو بھلا کیوں نہ پہچانوں، جس کے سر کے آدھے بال کٹے ہوئے تھے. یہ تو عجوبہ بات ہے نا کہ سر کے کسی کے آدھے بال کٹے ہوں تو انسان جب ہمیشہ ایک جیسے انسان کو دیکھتا ہے تو تھوڑا سا پہچاننے. کہا کہ اس کو بھلا میں کیوں نہ پہچانوں جس کے سر میں بیلچٹ بھی ہیں، تو آدھے سر کے بال کٹے ہیں آدھے میں بال ہیں، تو بھلا میں اس کو کیوں نہ پہچانوں. تو اب ان کو سمجھ میں آتا ہے کہ میرے پیر صاحب نے یہ کرم نوازی فرمائی. تو یہ سب ہوتے ہیں اللہ کے دوست، اللہ کے ولی. اگر حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک دو تو چھوٹا چھوٹا سننا ہے تو بتا دیں، اور نہیں تو پھر ختم کر دیں. بولیے ختم کر دیں یا بتا دیں؟ جی تو چلیے سن ہی لیجیے. حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچپنے کا واقعہ یوں ہے کہ چھوٹے تھے، ابھی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیدائش نہیں ہوئی تھی جب کی بات ہے کہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امی محترم جو ہیں وہ فرماتی ہیں، ایسے ہی بیٹے سے بیٹھی ہیں بات کر رہی ہیں، تو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ امی جان آپ کچھ ایسا بات بتائیں جو بہت، آپ کو کوئی ایسا بات نہیں لگتا جو بہت عجوبہ ٹائپ کا بات ہو، کچھ عجوبہ ٹائپ کا زندگی میں کچھ معاملہ ایسا لگا ہو تو آپ اس کو بتائیں. کہتی ہیں ہاں بیٹے زندگی میں کئی بار کچھ ایسے معاملات آئے جو بہت عجوبہ مجھے لگا. وہ کیا؟ کہتے ہیں کہ امی جان یہ تو بتائیں وہ کیا؟ کہتی ہیں بیٹے جب تمہاری پیدائش نہیں ہوئی تھی تم پیٹ میں تھے، ایک بار کیا ہوا کہ جب ماں کو کچھ دل چاہتا ہے کچھ کھانے کا ایسے ٹائم میں، تو بولتی ہیں بیٹے اس وقت ایسا ہوا کہ مجھے امرود کھانے کا دل چاہ رہا تھا، تو میں امرود گاچھ کے پاس گئی اور وہاں پہ کچھ امرود کے پھل لگے ہوئے تھے. میں اس امرود کو توڑنے کے لیے جیسے ہی ڈالی کو پکڑنا چاہتی تھی تو مجھے پیٹ میں درد شروع ہوتا تھا اور پھر میں بیٹھ جاتی تھی. پھر تھوڑا سا لگتا تھا ٹھیک ہوا، تھوڑا سا پکڑ کے بیٹھی، پھر اس کو دوسری بات پھر کھڑی ہوتی، پھر امرود کی ڈال کو پکڑنا چاہتی تو پھر نہیں پکڑا تھا، پھر میں بیٹھ جاتی تھی. تو جب بیٹھ جاتی تھی تو ایسا 2-3 بار ایسا ہوا. پھر اس کے بعد مجھے جب لگا کہ بہت زیادہ تکلیف بڑھ جا رہا تو پھر میں نے اس ڈال کو ہی چھوڑ دیا، پھر میں امرود نہیں کھائی. حضور غوث پاک مسکراتے ہیں، کہتے ہیں امی جان اس وقت جب تو ہاتھ کو بڑھاتی تھی تو اس ڈال پہ ایک بچھو بیٹھا ہوا تھا، اور جب تو اس ڈال کو ٹانگتی پکڑتی تو وہ بچھو تیرے ہاتھوں میں کاٹ لیتا. اور چونکہ میں پیٹ مادر شکم میں تھا اور میں اس چیز کو دیکھ رہا تھا کہ میری ماں کو کہیں بچھو نہ کاٹ لے، اس لیے میں جب تو وہ ہاتھ بڑھاتی ڈالی کو تو میں اپنے پیر سے ایک لات تیرے پیٹ کی طرح بڑھا دیا کرتا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ غوث پاک کی شان. اب یہ شان تو پیدائش سے پہلے ہے، ابھی آئے نہیں ہے دھوم مچی، آئے نہیں ہے دھوم مچی ہے. اب دیکھیں کہ اب جب اب پیدائش نہیں ہوئی ہے، لیکن غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امی محترمہ فرماتی ہیں ام الخیر فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ بیٹے ایک بار کا واقعہ ایک اور ہے جو مجھے بہت حیرت میں ڈال رکھا ہے. کہتے ہیں کہ امی جان ذرا بتا تو دیں واقعہ کیا ہے.
کہتی ہیں بیٹے ایک بار کا ذکر ہے کہ میں گھر پہ اکیلی تھی، ایک سائل گھر میں مانگنے کے لیے آیا، اس نے آواز دی، پکارا کہ کوئی مجھے کچھ دو، کچھ پیسے مانگے، کچھ بھی مانگے۔ تو میں نے اس سے یوں کہا، چونکہ پہلے زمانے کی جو خاص طور سے یہ لوگ جو تھے کسی کے سامنے ہوتے نہیں تھے، کہ غیر محرم ہے اس کے سامنے، ایک فقیر کے سامنے بھی نہیں ہوتے تھے لوگ۔ تو کہنے لگی کہ ابھی کوئی نہیں ہے، ابھی کوئی نہیں ہے گھر پہ، آپ ابھی کوئی گھر پہ جینس نہیں ہے۔ یہ جیسے ہی انہوں نے کہا تو یہ بات سننے کے بعد وہ سائل جو پکارا تھا اس کو پتہ چل گیا کہ اچھا گھر میں جینس کوئی نہیں ہے، تو وہ اور خوش ہو گیا کہ چلو اچھا موقع ہے کہ گھر پہ جینس نہیں ہے۔ تو اس نے دیکھا گھر کے پردے کو ہٹا کے چادر کو، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امی محترم کے ہاتھ میں سونے کے کنگن تھے اور وہ اس کی طرف بڑھنے لگا۔ تو انہوں نے گھبرا کر کہا، حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی امی جو تھیں وہ گھبرا گئیں اور انہوں نے کہا کہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ کوئی عزت پہ آ جائے۔ نیک عورت ہوتی ہے، پاک دامن، پاک باز، تو ان کو اس بات کا سب سے زیادہ ڈر ہوتا ہے، برا لگتا ہے۔ تو انہوں نے کہا، دیکھا کہ وہ میری طرف بڑھ رہا ہے، تو انہوں نے صرف کہا کہ میں نے ایک بات کہی، میں نے کہا کہ اے اللہ یا رسول اللہ میری عزت کی حفاظت فرما، اے اللہ میری عزت کی حفاظت فرما۔ میں یہ بات کہتی ہوئی میں دوڑتی ہوئی گھر کے اندر سے گئی، اندر طرف جانے لگی گھر کے اندر۔ اتنے میں حضور غوث پاک اتنے میں کیا ہوا کہ وہ جھاڑی، بغل کی جھاڑی سے ایک شیر دھاڑتا ہوا آیا، اور وہ شیر کیا کیا کہ اس بدماش کو جو چوری کرنے آیا تھا اس کو ترنت بھر میں چیر پھاڑ کر کے 4 ٹکڑے میں کر دیا۔ غوث پاک مسکرا اٹھتے ہیں، کہتے ہیں امی جان جانتی ہیں وہ کون تھا؟ جانتی ہیں وہ کون تھا؟ وہ جو شیر کی شکل میں آپ نے دیکھا وہ شیخ عبد القادر جیلانی تو تھا۔ تو یہ ہے میرے غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب تک نہیں چاہتے ہیں آپ ان کا نام نہیں لیتے ہیں۔ حضور غوث پاک جب تک نہیں چاہتے ہیں آپ ان کا ذکر نہیں کر سکتے ہیں۔ حضور غوث پاک جب تک نہیں چاہتے ہیں آپ ان کا ذکر سن نہیں سکتے ہیں۔ اس لیے کہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آخری قول ہے وہ یہ ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ کوئی بندہ اگر مغرب کے وقت میرا نام پکارتا ہے، میرا نام لیتا ہے، تو میں عصر کے وقت تک اس کا نام لے چکا ہوتا ہوں، میں عصر کے وقت تک اس کا نام لے چکا ہوتا ہوں، تبھی جا کر کے وہ مغرب میں میرا نام پکارتا ہے۔ مطلب کہ غوث پاک اپنے روحانی اعتبار سے کسی مرید کو، مریدوں کے مرید، ہم سب تو غوث پاک کے مرید ہیں، ہم سب ہیں، کسی سلسلے میں بیٹھے ہیں مطلب سب غوث پاک کے مرید ہیں، تو اپنے پیر کے مرید مبتدی ہیں اور غوث پاک کے مرید متوسط ہیں، سبھی مرید ہیں۔ تو غوث پاک فرماتے ہیں میرا مرید مبتدی ہو یا مرید متوسط، جب تک مجھے عصر کے وقت تک میں اس کو جب یاد کر لیا ہوں تبھی وہ مغرب کے وقت مجھے یاد کرے۔ اگر کوئی مغرب کے وقت تک میں اسے یاد کر لیا ہوں تبھی وہ عشاء کے وقت مجھے یاد کرتا ہے۔ تو یہ ان کی کرم نوازی ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو ولیوں کی تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور یہ ماہ مبارک حضور غوث اعظم غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مہینہ ہم سب کو مبارک کرے، اور ان کی نگاہ کرم ہم سب پر عام کر دے۔ آمین۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔